आसिया बासित होस्ट है अगर वो अस्सलाम वालेकुम। नेट का आज फिर मसला है, शायद सिग्नल डिस्कनेक्ट हो गए थे। मीटिंग से डिस्कनेक्ट हो गया था मैं। बहरहाल मैं दोबारा स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। जी, तो हम यहाँ तक पहुँचे थे कि ये 6 अल्फाज हैं जो आज के सबक में हमने समझने हैं, जिनमें पहला लफ्ज़ है क़ब्ल, जिसका तर्जमा है पहले। उर्दू में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। दूसरा लफ्ज़ है बाद, उर्दू में भी इसका तर्जमा बाद ही है और उर्दू का आम लफ्ज़ है। ये उर्दू में आम तौर पर इस्तेमाल होता है। क़ब्ल भी इस्तेमाल होता है, बाद भी इस्तेमाल होता है। इंदा, तीसरा लफ्ज़ है हमारे पास इंदा, जिसका तर्जमा है पास। आगे मिसालें आएंगी, उनसे बात वाज़ेह हो जाएगी। चौथा लफ्ज़ है हौल, हौला, जिसका तर्जमा होता है आस पास। इसी से उर्दू का लफ्ज़ निकला हुआ माहौल, जिसे हम माहौल पढ़ते हैं। हमारे इर्द गिर्द जो कुछ होता है उसको हम कहते हैं माहौल। हमारा माहौल अच्छा है, तो माहौल असल में ये अरबी का लफ्ज़ होता है माहौल। मा का तर्जमा होता है जो कुछ, हौल इर्द गिर्द। तो जो कुछ हमारे इर्द गिर्द होता है, जिसको अंग्रेज़ी में एनवायरनमेंट कहते हैं, वो असल में ये दो लफ्ज़ों का मजमूआ है। मा हौल, जो कुछ हमारे इर्द गिर्द है, तो उसको उर्दू में कह देते हैं माहौल। तो हौल का लफ्ज़ी तर्जमा है आस पास। और इसके बाद पांचवा लफ्ज़ है माआ, और माआ का तर्जमा है साथ। और छठा लफ्ज़ है बैन, जिसका तर्जमा है दरमियान। आगे हम एक एक आयत के ज़रिए से इन्हीं अल्फाज की मिसालें देखते हैं। क़ब्ल का लफ्ज़ कुरान मजीद में लगभग 199 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, यानी 200 दफ़ा। और बाद का लफ्ज़ कुरान मजीद में 242 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। जैसे वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक, वाव का तर्जमा और, माँ जो अभी मैंने जिक्र किया था माहौल के अंदर माँ का तर्जमा हो रहा है जो, यहाँ पर भी उसका तर्जमा जो। उन्ज़िला नाजिल किया गया, उतारा गया, मिन क़ब्लिका आपसे पहले, जो इल्म उतारा गया, जो वही नाजिल की गई आपसे पहले। वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिका व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, सूरह बक़रा के अंदर है। तो यहाँ पर वो लफ्ज़ जिसके बारे में हम बहस कर रहे हैं वो ये है क़ब्ल, क़ब्लिका आपसे पहले। तो ये एक मिसाल है, बाकी 198 मिसालें कुरान मजीद के अंदर मौजूद हैं जो आप तलाश कर सकते हैं। दूसरा लफ्ज़ बाद, अन्ना युह्यी हादिहिल्लाहु बअद मौतिहा, अन्ना युह्यी हादिहिल्लाहु बअद मौतिहा फ़अमातहुल्लाहु मिअत आमिन सुम्मा बअसह। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या है जो तीसरे पारे में अल्लाह जल्ल शानहू ने बयान किया है कि जब वो एक बस्ती पर से गुज़रे जिसके घर बिल्कुल वीरान बोसीदा हो चुके थे, गिर चुके थे, तो मर्र अला क़रियतिन ख़ावियतिन अला अहलिहा अला उरूशिहा, इस तरह के कुछ अल्फाज हैं। तो उज़ैर अलैहिस्सलाम उस बस्ती को देखकर उनके दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि ये घर और इस बस्ती वाले, इन घरों के मालिकान, वो तो मर गए, गल गए, सड़ गए, उनके जिस्म रेजा रेजा हो चुके हैं, ये दोबारा कैसे जिंदा होंगे। तो उस वक्त उन्होंने ये सोचा था, अन्ना युह्यी हादिहिल्लाह, कैसे युह्यी जिंदा करेगा, हादिही इसको, इस बस्ती को, यानी बस्ती वालों को, अल्लाहु अल्लाह ताला,
بعد موتها اس کے مر جانے کے بعد، یعنی بستی والوں کے مر جانے کے بعد ان کو دوبارہ اللہ جل شانہ کیسے زندہ کریں گے؟ تو پھر تفصیلی واقعہ ہے آگے قرآن مجید میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہاں پر لفظ بعد ہے، لفظ بعد یہاں پر استعمال ہوا ہے 242 میں سے ایک جگہ یہ ہے، باقی 241 یا اس کے لگ بھگ جگہ آپ قرآن مجید سے تلاش کر سکتی ہیں۔ تو دیکھیں یہاں پر بھی بعد کا ترجمہ نیچے اردو میں جو ہوا وہ بعد سے ہی ہوا ہے، اور اوپر قبل کا ترجمہ پہلے سے ہوا ہے۔ اگلے دو لفظ ہیں عند اور حول۔ عند کا لفظ لگ بھگ 197 دفعہ استعمال ہوا ہے قرآن مجید کے اندر، جن میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق، جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہے گا۔ ما اس کا ترجمہ ہم کر رہے ہیں جو، اسی ما کا ترجمہ کبھی کبھار کرتے ہیں نہیں، اسی ما کا ترجمہ کبھی کبھار کرتے ہیں کیا۔ تو ایک ہی لفظ مختلف معانی میں بھی استعمال ہوتا ہے، آگے تفصیل سے ہم پڑھ بھی لیں گے یہ انشاءاللہ۔ یہاں پر ہم ما کا ترجمہ کر رہے ہیں جو کچھ، جو چیزیں بھی عندکم تمہارے پاس ہے۔ کم کے بارے میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، ضمیر متصل ہے، عند کے ساتھ مل کر آئی ہے، اور اس کم کا ترجمہ ہو رہا ہے تمہارے، عند کا ترجمہ ہو رہا ہے پاس، عندکم تمہارے پاس، جو چیز بھی تمہارے پاس ہے ینفد وہ ختم ہو جائے گی، وما اور جو کچھ عند اللہ اللہ کے پاس ہے باقین وہ باقی رہے گا۔ تو ایک ہی آیت میں عند کا لفظ دو دفعہ استعمال ہو گیا، عندکم عند اللہ۔ اس کے بعد دوسرا لفظ ہے حول، فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، پہلے پارے کی آیت ہے سورہ بقرہ کی۔ فا کا ترجمہ ہو رہا ہے پاس، لما جب، اضاءت روشن کر دیا، پیچھے بات چل رہی ہے، مثال بیان ہو رہی ہے کہ جیسے ایک آدمی آگ جلاتا ہے اور آگ اس کے ارد گرد کے ماحول کو روشن کر دیتی ہے، تو یہاں پر اضاءت کی جو ضمیر فاعل ہے وہ لوٹ رہی ہے النار کی طرف، جو پچھلے آیت کی ابتدا کے اندر ذکر کیا گیا ہے۔ تو جب روشن کر دیا آگ نے ما حولہ اس کو جو اس کے آس پاس ہے یا آس پاس تھا، یعنی آگ جلانے والے شخص کے ارد گرد جو کچھ تھا آگ کے جلنے کی وجہ سے وہ روشن ہو گیا اور اسے ارد گرد کی چیزیں نظر آنا شروع ہو گئی۔ تو یہاں پر حول کا لفظ جس پر ہماری بحث چل رہی ہے یہ استعمال ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہو ضمیر متصل جڑی ہوئی ہے، اس کے آس پاس۔ حولی کہہ دیں تو میرے آس پاس، حولہم کہہ دیں تو ان کے آس پاس، ترجمہ بدلتا جائے گا ضمیر کے بدلنے کی وجہ سے۔ تو حول کا لفظ لگ بھگ 16 جگہ استعمال ہوا ہے، ان میں سے ایک یہ جگہ ہے، باقی کی 15 جگہ آپ قرآن مجید میں سے تلاش کر سکتے ہیں۔ آخری دو لفظ ہیں مع اور بین۔ مع کا ترجمہ ساتھ، بین کا ترجمہ درمیان۔ اسی بین سے ملتا جلتا لفظ پہلے ہم پڑھ چکے ہیں بین یدیہ، جب ہم نے 6 جہتیں پڑھی تھی اس میں پہلا لفظ تھا امام، اور امام کے ماتحت امام کے ساتھ ہی ہم نے بین یدیہ کا لفظ بھی پڑھ لیا تھا کہ امام کا ترجمہ بھی سامنے کا ہوتا ہے اور بین یدیہ کا ترجمہ بھی سامنے کا ہوتا ہے۔ وہاں پر بھی یہی بین کا لفظ ہے، لیکن جب اس کے ساتھ یدیہ کا لفظ جڑتا ہے اس کا ترجمہ ہو جاتا ہے سامنے۔ جب صرف بین کا لفظ ہو تو بین کا ترجمہ ہوتا ہے درمیان۔ مع کا لفظ 164 مرتبہ اور بین کا لفظ 266 مرتبہ قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں یہ الفاظ۔ مثال لا تحزن ان اللہ معنا، تم غم نہ کرو
بے شک اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. لا کا ترجمہ ہم کر رہے ہیں نا نفی کے لیے، جیسے ما نفی کے لیے ہے اسی طرح لا بھی نفی کے لیے ہے. ان دونوں کا فرق آگے چل کر ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. لا تحزن، غم نہ کرو. حزن کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، حزن و ملال، غم. ان اللہ معنا، ان کا لفظ قرآن مجید میں کثیر تعداد میں استعمال ہوا ہے. آگے ہم پڑھیں گے اس کو بھی انشاءاللہ، جس کا ترجمہ ہوتا ہے بے شک. بے شک اللہ تعالی معنا ہمارے ساتھ ہے. تو یہاں پر مع لفظ استعمال ہوا ہے نا ضمیر کے ساتھ. اگر اسی کو ہم نا کی جگہ پر یا رکھ دیں، ان اللہ معی، تو پھر ترجمہ ہو جائے گا میرے ساتھ. بلکہ یہ آیت اس موقع کی ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کے موقع پر غار ثور میں جا کر چھپے تھے، اور مشرکین تلاش کرتے کرتے غار کی منہ تک پہنچ گئے تھے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ پریشان ہوئے کہ اگر مشرکین نے ہمیں دیکھ لیا تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائیں گے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے لیے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کچھ دیر کے لیے پریشان ہوئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ تو ہمیں دیکھنے والے ہیں، دیکھ لیں گے. تو اس وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ تسلی دی اور فرمایا کہ لا تحزن ان اللہ معنا، پریشان نہ ہو، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. اس آیت کے اندر بہت سارے وہ پہلو ہیں، بہت سارے وہ دلائل ہیں جن سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت اور ان کی فوقیت، برتری، ان کا برحق ہونا شیعہ مذہب کے مقابلے میں یہ ثابت ہوتا ہے. اور بہت سارے غلط عقائد اور خیالات جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات عالی کے متعلق غلط فہمی کے طور پر یا پروپیگنڈے کے طور پر پھیلائے گئے ہیں، وہ بھی اس آیت سے ان کی تردید اور نفی ہوتی ہے. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ معنا، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ جل شانہ کی معیت، اللہ کی کے ساتھ ہونے کو اور اللہ کی مدد کو جمع کے صیغے کے ساتھ ذکر کیا کہ معنا، اللہ کی مدد جیسے مجھ نبی محمد کے ساتھ ہے، ایسے ہی اللہ کی مدد اور اللہ کی معیت اور اللہ کا ساتھ ابو بکر کو بھی حاصل ہے. اس کے برعکس جب حضرت موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلے اور آگے سمندر آ گیا، پیچھے بنی اسرائیل کے فرعون کی فوج لشکر آ گیا، تو اس وقت بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ انا لمدرکون، ہم تو پھر پکڑے گے، آگے سمندر ہے، پیچھے فوج ہے. تو وہاں پر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کلا ان معی ربی سیہدین، کلا ہرگز نہیں، ان معی ربی، میرا رب معی میرے ساتھ ہے. یعنی موسیٰ علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیمات نے معیت کو، اللہ کے ساتھ کو اپنی طرف منسوب کیا. معی میرے ساتھ ہے، ربی میرا رب، اور اس معیت میں اپنے ساتھ اپنی امت کو شریک نہیں کیا، ذکر نہیں کیا. اور یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اپنے ساتھ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی شامل کیا، جس سے ان کی فضیلت بھی ظاہر ہوتی ہے. تو بہرحال مع کا لفظ استعمال ہوا ہے یہاں پر. باقی مثالیں ہم قرآن مجید سے تلاش کر سکتے ہیں. دوسرا لفظ بینہ ہے جو 266 مرتبہ استعمال ہوا، لگ بھگ کمی بیشی ہو سکتی ہے. ایک آیت ہے تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، تعالوا آ جاؤ، الی کلمۃ ایسی بات کی طرف. اب الی کا ترجمہ ہے طرف، کلمہ کا ترجمہ ہے بات.
आ जाओ एक ऐसी बात की तरफ। अब लफ्ज़ी तर्जमा तो इला का हमने पहले कर दिया तरफ, और ऐसी बात बाद में है, लेकिन हर ज़बान के जुमलों की अपनी तरतीब होती है और उस ज़बान का जुमला उसी तरतीब के मुताबिक दुरुस्त हो सकता है। किसी दूसरी ज़बान के जुमलों का जब उस ज़बान में तर्जमा किया जाए तो ज़रूरी नहीं है कि एक ज़बान में जो लफ्ज़ पहले आया हो तर्जमा की जाने वाली ज़बान में भी वही लफ्ज़ पहले आए, ये ज़रूरी नहीं है और इससे जुमला दुरुस्त नहीं हो सकता है। उर्दू में भी ऐसे ही है, अरबी में भी ऐसे ही है, इंग्लिश में भी ऐसे ही है, फ़ारसी में, दुनिया की किसी भी ज़बान में भी देखें तो हर ज़बान की तरतीब एक अपनी होती है। तो अरबी के अंदर इला पहले आएगा, कलीमा बाद में आएगा, लेकिन उर्दू तर्जमा जब भी होगा तो बात को दुरुस्त करने के लिए, जुमले को सही करने के लिए हमें तरफ का लफ्ज़ बाद में इस्तेमाल करना पड़ेगा। आ जाओ एक ऐसी बात की तरफ, वरना यूँ कहेंगे आ जाओ तरफ ऐसी बात के, तो वो फिर बा मुहावरा तर्जमा नहीं बनता, लफ्ज़ी तर्जमा बनता है। ऐसी बात सवाइन जो बराबर है, बैनना व बैनकुम हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। ये अहले किताब से खिताब है कुरान मजीद के अंदर। कुल या अहलल किताब, आयत की इब्तिदा यूँ है, कुल या अहलल किताब, ए अहले किताब, आ जाओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है, तुम भी उसके कायल हो, हम भी उसके कायल हैं। वो बात क्या है? अल्ला नअबुद इल्लल्लाह वला नुशरिक बिही शैआ, कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराएं, यानी कि तौहीद। तो तौहीद एक ऐसी बात है, तौहीद एक ऐसा अक़ीदा है जो तमाम अदियान समाविया के नज़दीक बुनियादी अक़ीदा है और मुसल्लम है और बरहक है। जितने भी आसमानी मज़ाहिब हैं, यहूदियत है, ईसाईयत है और इस्लाम है, तीन बड़े मज़हब यही हैं इस वक्त, तो इन सब के अंदर जो असल तालीम है वो तौहीद की ही तालीम है, जो मुश्तरक तालीम है। तो यहाँ पर बैना का लफ्ज़ दो मरतबा इस्तेमाल हुआ, बैनना व बैनकुम, हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। उर्दू में ये जुमला आमतौर पर यूँ इस्तेमाल नहीं होता। उर्दू में तो यूँ कह देते हैं कि एक ऐसी बात मान लो जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है। तो हमारे और तुम्हारे दरमियान, दरमियान का लफ्ज़ एक ही मरतबा इस्तेमाल होता है, लेकिन अरबी का अपना अंदाज़ है, उसमें दोनों मरतबा बैनना व बैनकुम, हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। तो 266 में से एक मिसाल ये है, बाकी मिसालें हम कुरान मजीद के अंदर तलाश कर सकते हैं खुद भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सबक में हमने 6 नए अल्फाज सीखे हैं, जो 6 जहतें तो नहीं हैं, लेकिन बहरहाल उनसे मिलते जुलते मफ़हूम को अदा करने के लिए 6 अल्फाज हैं, जो मजमूई तौर पर कुरान मजीद में 1084 यानी लगभग 1100 मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। कमी बेशी इस तादाद में हो सकती है। इन अल्फाज को जब भी हमारी तिलावत में आए उस वक्त ज़रा रुक कर आदमी सोच ले कि इस लफ्ज़ के बारे में हमने क्या पढ़ा था और इसका क्या मफ़हूम है। क़ब्ल और बाद तो बिल्कुल आसान है, उर्दू के अल्फाज उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं। अगले जो अल्फाज हैं इंदा और हौला और माआ और बैना, इनका तर्जमा ज़हन नशीन करने की और याद रखने की ज़रूरत है। तो ये 6 अल्फाज हो गए आज के सबक में। मैं रिकॉर्डिंग को यहाँ पर रोकता हूँ। आज का नया सबक इतना ही है। 9:26 हो रहे हैं। 10 से 15 मिनट मज़ीद मश्क आज के सबक की भी हो सकता है, कोई अल्फाज आ जाए, कोई लफ्ज़ आ जाए, और पिछले असबाक की भी मश्क के लिए 10 से 1 मिनट का मज़ीद में क्लास जारी रखूँगा। जो शरीक होना चाहें वो शरीक रहें, और अगर कोई जाना चाहे तो वो जा सकती है। नया सबक और कुछ भी नहीं है।